अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी, कैसे हैं? उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे। आज की इस वीडियो में मैं डिस्कस करूंगा सऊदी अरेबिया में लाइफ और वर्क एक्सपीरियंस के बारे में। जो मेरा जो ज़ाती एक्सपीरियंस है वो आपके साथ शेयर करूंगा और कुछ जो बुनियादी चीज़ें हैं वो आपके साथ शेयर करूंगा जिनको यहाँ पे आके आपको ज़रूरत पड़ सकती है। वीडियो थोड़ी सी लंबी हो सकती है, लेकिन इंशाल्लाह मैं कोशिश करूंगा कि आपका टाइम जो है वो वेस्ट ना हो। जितने भी पॉइंट हैं उनको मैं जो है ना वो ज़्यादा से ज़्यादा तफसील से और सम अप करने की कोशिश करूँ। अच्छा, सबसे पहला जो क्वेश्चन है या सबसे पहले जो लोग पूछते हैं वो है यहाँ पे आने का तरीका। सऊदी अरेबिया में बेस्ट जो तरीका है आने का वो क्या है? क्योंकि बहुत से लोग ये समझते हैं कि यहाँ पे हम उम्रा वीज़ा पे आ जाएंगे, विज़िट वीज़ा पे आ जाएंगे और जॉब फाइंड कर लेंगे। इस तरह आप आ सकते हैं सऊदी अरेबिया, घूम सकते हैं, अपना जो प्रोफेशन है वो देख सकते हैं, लेकिन इस तरह आप जॉब जो है ना वो फाइंड नहीं कर सकते, क्योंकि उम्रा वीज़ा पे और जो विजिट वीज़ा है उस पे यहाँ पे जॉब करना जो है वो अलाउ नहीं है। तो अगर आप विज़िट कर सकते हैं, चीज़ें देख सकते हैं, लेकिन आप जॉब नहीं कर सकते। अगर आप जॉब करेंगे तो आपके लिए जो है ना वो काफ़ी मसले यहाँ पे पैदा हो सकते हैं, आपके लिए प्रॉब्लम पैदा हो सकती है। तो इसलिए बेस्ट है, अगर आप सिर्फ विज़िट करना चाहते हैं, यहाँ पे देखना चाहते हैं, अपना प्रोफेशन चेक करना चाहते हैं, तो फिर आप उम्रा और विज़िट वीज़ा पे आ सकते हैं और यहाँ पे घूम फिर सकते हैं। लेकिन अगर आप यहाँ पे आके जॉब करना चाहते हैं तो दो ही तरीके हैं यहाँ पे आने के। एक है कि आप डायरेक्ट कंपनी वीज़ा पे आ जाएं, या दूसरा है कि आप आज़ाद वीज़ा पे आए। आज़ाद वीज़ा जो है वो होता नहीं है, बेसिकली वो भी कफ़ील ने एक कंपनी जो है वो खोली होती है, वही उसी का वीज़ा होता है, लेकिन उसमें ये होता है कि आप जो है वो किसी भी जगह में काम कर सकते हैं। अगर आपका एक बड़ा वीज़ा है, आज़ाद वीज़ा जिसको बोलते हैं, वो है, तो आप किसी भी जगह काम कर सकते हैं। तो मेरा आपको यही मशवरा है कि अगर आप आज़ाद वीज़ा पे आ जाएं तो ये बेस्ट है आपके लिए उसमें, क्योंकि आज़ाद वीज़ा पे आपके पास काफ़ी ऑप्शन होता है जहाँ पे आप यहाँ पे आप आके जॉब सर्च कर सकते हैं। जो आपको जॉब अच्छी लगती है उसमें आप जा सकते हैं। अगर आप कंपनी वीज़ा पे आएंगे डायरेक्ट, वो भी अच्छा है, लेकिन अगर उसके लिए आपको पहले जॉब फाइंड करना पड़ेगी, आपको कॉन्ट्रैक्ट करना पड़ेगा। अगर सारी चीज़ें आप कर सकते हैं तो वो भी एक बेस्ट ऑप्शन है, लेकिन उसमें जो सैलरी है उसमें कुछ सैलरी आपकी कम हो सकती है। तो उस पे इंशाल्लाह किसी वक्त डिटेल वीडियो बनाएंगे कि कंपनी वीज़ा या आज़ाद वीज़ा कौन सा बेस्ट है, लेकिन इन दोनों पे आप आ सकते हैं। अगर फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आप आज़ाद वीज़ा पे यहाँ पे आ सकते हैं और आपको कोई कंपनी जो है वो अप्रोच कर लेती है यहाँ पे सऊदीया में आने के बाद, उसके बाद आपके पास जो है ना वो कंपनी एक कॉन्ट्रैक्ट भेजेगी, ऑफर लेटर भेजेगी, और यहाँ पे उसमें जो गवर्नमेंट है वो भी इन्वॉल्व होगी। ये नहीं है कि कंपनी और आपके दरमियान होगा। यहाँ पे एक प्लेटफॉर्म है जिसको कीवा बोलते हैं, तो कीवा पे आपका जो कॉन्ट्रैक्ट है वो डिस्प्ले होगा, और वो कॉन्ट्रैक्ट आपने पढ़ना है, देखना है उसमें क्या क्या कंपनी आपको प्रोवाइड कर रही है। अगर आप एग्री होते हैं तो फिर कीवा पे आपका कंपनी के साथ एज ए फर्स्ट पार्टी, एज ए सेकंड पार्टी, कंपनी जो है वो फर्स्ट पार्टी होगी और आप जो है वो सेकंड पार्टी होंगे। इस तरह जो कॉन्ट्रैक्ट है वो हो जाएगा। और मोस्टली यहाँ पे सऊदी अरेबिया में जो कॉन्ट्रैक्ट होते हैं वो 1 ईयर का होता है, 1 साल का होता है। अच्छा, यहाँ पे जो आपके पास जो कॉन्ट्रैक्ट होता है जिस जो कीवा प्लेटफॉर्म पे होता है, उसमें आपके पास ये भी सहूलत होती है कि फॉर एग्जांपल 6 मंथ के बाद आप कंपनी छोड़ना चाहते हैं। यहाँ पे एक रूल है कि अगर आप कंपनी आपको छोड़ेगी, फॉर एग्जांपल आपके 6 मंथ रहते हैं, कंपनी आपको कहेगी कि टर्मिनेट करेगी, तो उसने 6 मंथ की जो सैलरी है वो आपको देनी है। इसी तरह अगर आपने कंपनी छोड़नी है तो आपके भी जितने महीने बाकी रहते हैं वो उनको अपने पैसे देने हैं, तो फिर आप दूसरी कंपनी में जो है वो मूव हो सकते हैं। तो ये एक अगर शॉर्ट तरीके से बताऊं तो ये यहाँ पे एक रूल है कि अगर आप कॉन्ट्रैक्ट ख़त्म होने से पहले कंपनी आपको छोड़ती है या कंपनी को आप छोड़ते हैं, तो आपने जितने महीने जितने जो मंथ्स बाकी रहते हैं वो उनको पैसे देने हैं या कंपनी से कंपनी आपको देगी। अच्छा, उसके बाद अगर यहाँ पे वर्क के हवाले से बात करें कि आप यहाँ पे जो है काम कैसे ढूंढ सकते हैं, जॉब कैसे ढूंढ सकते हैं, तो यहाँ पर अगर आप आ जाएं तो यहाँ पे मुख्तलिफ वेबसाइट हैं, मुख्तलिफ ऐप्स हैं। लिंक्डइन के ज़रिए आप जो है ना कंपनी को आप डायरेक्ट अप्रोच कर सकते हैं, कोई रेफरेंस आप यूज़ कर सकते हैं।
تو اس طرح اگر کوئی بھی کمپنی آپ کو اپروچ کر لے گی تو وہ پھر آپ کو میں بھی فون پہ انٹرویو کرے گی، نیشنل انٹرویو، اس کے بعد پھر آپ کو ٹیکنیکل انٹرویو کے لیے بلا لے گی، اور اسی طرح اگر آپ کی اور کمپنی کے درمیان جو ہے وہ ایگریمنٹ ہو جاتا ہے تو اس طرح کمپنی جو ہے وہ آپ کو ہائر کر لے گی۔ اچھا جی، اس کے بعد اگر ہم یہاں پہ سیلری کی بات کریں کہ سیلری کی جو رینج ہے وہ کیا ہے، تو موسٹلی یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ بندے کا جو پروفیشن ہے وہ کیا ہے، بندے کے پاس اسکل کیا ہے، بندے کا ایکسپیرینس کیا ہے، اس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے۔ لیکن میں ایسے لوگوں کو بھی جانتا ہوں جو کہ 10,000 پہ، 12,000 پہ، 20,000 پہ، 30,000 پہ بھی یہاں پہ کام کر رہے ہیں۔ اور تو یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کے پاس اسکل کون سا ہے، آپ کے پاس پروفیشن کون سا ہے، آپ کا جو ہے آپ ایکسپیرینس کتنا ہے، تو یہ ساری چیزیں جو ہے نا وہ میٹر کرتی ہیں۔ لیکن آپ کے پاس اگر یہ ساری چیزیں ہیں تو آپ کو اچھی سیلری یہاں پہ مل سکتی ہے۔ اگر آپ آزاد ویزا پہ کمپنی کو اپروچ کرتے ہیں تو ایک اچھی سیلری آپ کو جو ہے وہ آفر ہوتی ہے، جس کے ساتھ آپ ایگری ہو سکتے ہیں۔ اگر یہاں پر بات کریں، اگر آپ کی سیلری اچھی ہے تو یہاں پر اگر لیونگ کاسٹ کی بات کریں کہ سعودی عربیہ میں جو ہے نا آپ کی جاب بھی اوکے ہے، سیلری بھی آپ کی اوکے ہے۔ اگر آپ فیملی کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں تو یہاں پہ جو سب سے زیادہ ایکسپینسو چیز ہے وہ ہے اکاموڈیشن، اسپیشلی اگر فیملی کے ساتھ اگر آپ رہنا چاہتے ہیں تو پر ایئر اگر ہم اوسطاً کہہ لیں، منیمم کہہ لیں 30,000 آپ کو پے کرنا پڑے گا یہاں پہ رہنے کے لیے۔ اس سے بھی زیادہ بھی ہو سکتا ہے، اس سے تھوڑا کم بھی ہو سکتا ہے۔ اوسطاً اگر ہم بات کریں تو 30,000 مسٹ آپ کو پے کرنا پڑے گا پر ایئر، اگر آپ فیملی کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں۔ اگر آپ اکیلا رہنا چاہتے ہیں تو آپ پھر اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بیس پہ رہ سکتے ہیں، اپنے دوستوں کے ساتھ، یعنی کوئی بھی آپ جو ہے وہ اکاموڈیشن لے سکتے ہیں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد اگر یہاں پہ کام کی بات کریں کہ کمپنی میں آپ کی جو ہے وہ جاب کیسی ہوتی ہے اور کتنا ٹائم ہوتا ہے۔ اچھا، موسٹلی جو کمپنی یہاں پہ ہوتی ہیں ان کا 8 آور ڈیوٹی ہوتی ہے، 8 آور کے اوپر جتنی بھی ڈیوٹی آپ کریں گے وہ اوور ٹائم میں جائے گی۔ آپ کا جو کنٹریکٹ ہوگا وہ بھی 8 آور کے بیس پہ ہوگا، اس کے بعد جو آپ کا ٹائم ہوگا وہ اوور ٹائم میں آئے گا، اس کے بعد جو اوور ٹائم ہے وہ آپ کو سیلری کے ساتھ مل جائے گا۔ یعنی اس میں کچھ اس طرح ہوتا ہے کہ بیسک سیلری جمع اکاموڈیشن جمع ٹرانسپورٹ، اس طرح کر کے یہ 2-3 کیٹیگری ہوتی ہیں۔ اس کے بعد پھر اگر آپ اوور ٹائم کرتے ہیں وہ بھی اوور ٹائم آپ کو مل جائے گا۔ تو یعنی آپ کہہ سکتے ہیں کہ بڑا یعنی اچھا طریقہ ہے کنٹریکٹنگ کا جو ہے وہ، اس سے آپ اچھے خاصے پیسے بھی کما سکتے ہیں، اپنی فیملی کے ساتھ یہاں پر رہ بھی سکتے ہیں اور اپنی جو زندگی ہے وہ انجوائے کر سکتے ہیں۔ اگر یہاں پہ سعودی عربیہ کے بات کی جائے، یہاں پہ جو ایٹماسفیئر ہے، یہاں پہ جو ویدر ہے، ویدر تھوڑا سا ہارٹ ہوتا ہے کچھ علاقوں میں، لیکن اوورال اگر ہم بات کریں تو اچھا ویدر ہوتا ہے۔ یہاں پہ بیسٹ جو چیز ہے وہ ہے کہ الیکٹریسٹی جو ہے نا وہ اس طرح کی سہولیات موجود ہیں، اے سی موجود ہیں، جس سے جو ہے آپ کو اتنی زیادہ پریشانی نہیں ہوتی، تو آپ ایک اچھی زندگی یہاں پہ گزار سکتے ہیں، بشرطے کہ آپ کے پاس اچھے اسکل ہوں، آپ کے پاس اچھی ایجوکیشن ہو، تو یہاں پہ آپ بہترین زندگی گزار سکتے ہیں۔ اگر یہاں پہ کمیونیکیشن کی بات کریں تو موسٹلی جو کمیونیکیشن آفسز وغیرہ میں ہوتی ہے وہ انگلش میں ہوتی ہے، لیکن اگر پلس آپ عربی سیکھ لیتے ہیں، عربک آپ کو آتی ہے، تو آپ کے جو پروموشن کی شرح وہ بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ فار ایگزامپل انگلش جو ہے آپ جانتے ہیں، ساتھ میں آپ عربک بھی جانتے ہیں، تو عربک آفسر میں عربک بندوں کے ساتھ جب آپ کمیونیکیٹ کریں گے تو آپ کی جو پرائرٹی ہے وہ بڑھ جائے گی۔ تو اس لیے جو عربک اور انگلش ہے یہاں پہ دونوں کمیونیکیشن کے لیے یوز ہوتی ہیں، تو بیسٹ یہی ہے کہ آپ دونوں کو امپروو کریں، ساتھ ساتھ دونوں کا جو اسکل ہے سیکھیں، دونوں کی اسپیکنگ سیکھیں، تو اس طرح آپ کا جو پروفیشن ہے، آپ کی جو جاب ہے، اس سے بڑا اثر پڑے گا۔ تو یہ کچھ شارٹ سی چیزیں تھیں جو میں نے آپ کے ساتھ ڈسکس کی ہیں۔ اوورال اگر بات کریں تو یہاں پہ زندگی بہترین ہے، آپ اچھے پیسے بھی کما سکتے ہیں، اچھی جاب بھی کر سکتے ہیں اور اپنی فیملی کے ساتھ ایک اچھی زندگی گزار سکتے ہیں۔ تو آئی ہوپ کہ یہ ساری چیزیں آپ کو سمجھ آ گئی ہوں گی۔ ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں، چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینکس فار واچنگ۔